बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज कराची से एक खातून ने रब्ता फरमाया और उन्होंने कहा कि तुम वाकई अख्तर अब्बास हो। मैंने कहा जी। तो अब मैं शनाख्ती कार्ड नंबर बताने से तो रहा, आपने नंबर भी वही घुमाया है, आवाज़ भी मेरा ख्याल है मिलती जुलती है। तो फिर उन्होंने कहा अगर तुम मेरे करीब होते तो मैंने तुम्हारे सर पे बोसा देती, मैं तुम्हारे हाथों पे बोसा देती। मैं तुम्हारी माँ की उम्र की हूँ, लेकिन जिस तरह तुमने मेरा दिल जीता है और जैसे तुमने मेरे दिल को गुदाज किया है, मैंने इस उम्र में आके भी अपनी कई गलतियों को सुधारा है और अपनी बेटियों को जो बातें मैं नहीं कह पाती थी, मैं तुम्हारे लफ्ज़ों से और तुम्हारी वीडियोसों तक पहुंचाती हूं और उन्हें बेहतर ज़िंदगी की तरफ लेके जाती हूँ। खातिन हज़रात, जब इस तरह का कोई जुमला आपके कानों तक पहुंचता है तो सच्ची बात है, दिल को एक राहत सी आती है और कहीं आपको लगता है कि आपने कुछ लोगों की ज़िंदगी में यकीनन कुछ फूल उगाए हैं, सजाए हैं और उनकी ज़िंदगी को महकाया है। लाइक आज एक बच्ची ने रब्ता किया, अनाया उसका नाम है। उसने कहा कि हम 5 बहनें हैं और 5 बहनों में जो सबसे बड़ी बहन है वो सबसे आसूदा है, यानी 4 बहनें शादीशुदा हैं, अभी एक छोटी रहती है। और आमतौर पे हमने यही सुना कि जो बड़ी बहन होती है वो माँ की तरह होती है, वो ज़्यादा केयरिंग होती है, वो ज़्यादा लविंग होती है। चूँकि घर में बड़ी होती है तो छोटी बहनों को समटाइम तो पालने का पूरा प्रोसेस माँ उसी के ज़िम्मे लगाती है, यानी 4-5 साल की भी हो, 6 साल की भी हो, तो जो नया बेबी आता है माँ उसके साथ उसको जो होता है ना केयर टेकर, उसके तौर पे उसको ट्रीट करती है, ट्रेंड करती है, उसकी फीडिंग, उसकी नहलाई धुलाई सारी वो करती है। तो इसी तौर पे बड़ी बहनों के साथ लोगों का ताल्लुक बहुत करीबी होता है, बहुत मोहब्बत वाला होता है, बड़ा केयरिंग होता है। लेकिन कुछ केसेस में ये ताल्लुक आजमाइश बन जाता है। आज हम इस पे बात करने वाले हैं कि अगर आप बड़ी बहन के दर्जे में हो तो इतना याद रखिएगा, ये दर्जा मोहब्बत पाने का, दुआएं समेटने का और अपने छोटे बहन भाइयों की रहनुमाई करने का है। लेकिन अगर अल्लाह ने आपका हाथ पकड़ा और आपको एक आजमाइश में मुब्तला कर दिया कि आपका मियाँ बहुत अच्छा और पढ़ा लिखा भी बहुत, खाता पीता भी बहुत, गाड़ी भी आपके पास बाकी सबसे अच्छी, तो बेटा जी ये कहीं लाजिम नहीं है कि छोटी बहनें जिनके पास गाड़ी ना हो, मोटरसाइकिल हो, ओके साइकिल हो, पैदल हो, ये कहीं लाजिम नहीं है कि वो सारी बहनें आपसे हसद करें या आपसे जेलस हों। हसद करने में आमतौर पे बहनों के बीच में होता है, इल्म पे भी होता है, ज़्यादा मार्क्स आने पे भी होता है, थोड़ा अगर मोहब्बत ज़्यादा मिले, ज़्यादा तवज्जो मिले तो इस पर भी होता है। लेकिन खूबसूरती पे आमतौर पे कम होता है। इसी तौर पे अगर आपका बख्त खुल गया, किसी अच्छे घर में अब ब्याहे चले गए, तो ये आपका चॉइस नहीं था, ये तो अल्लाह ने आपके हक में किया। तो जैसे नेमतें मिलने पे हम शुक्रगुजार होते हैं या नाशुक्रे होते हैं। अब उस बच्ची ने कहा कि हमारी बहन ने हमारी ज़िंदगी अजाब बनाई। जब वो आती है तो गाड़ी से उतर कर वो जिस तौर पे आके बैठती है किसी सेठानी के तौर पे और फिर हमसे कहती है बात बे बात, तुम मेरी गाड़ी से जलते हो, तुम मेरे कपड़ों से जलते हो। फिर वो अपने जेवर यूं करके दिखाती है और कहती तुम मेरे जेवर से भी जलते हो। वो कहती है हमने उसके जेवर देखे नहीं होते, देखने का मन ही नहीं होता, बंदा जेवर उसके देखता है जिससे मोहब्बत हो। उसने फिर बताया कि एक हमारी बहन ने पिछले दिनों स्टिक्स कराए, इन वो जो खवातीन बालों को करा लेती हैं रंग बिरंगा, तो उसने देखा, अच्छा सभी ने उसको पसंद किया, जाहिर है वो गैर शादीशुदा है, इट लुक्स लवली, थोड़ा अच्छी लगी होगी, प्यारी लगी होगी। उसने आगे कहा तुमने मेरे मुकाबले पे आने की कोशिश की है, हॉट डेयर। और अच्छा हालांकि उसके स्टिक्स नहीं है, लेकिन उसको ये भी पसंद नहीं है कि उसकी बहनें उसके सामने बने संवरे। क्या जहनी तौर पे वो उनको अपनी मुलाजमा समझती है? क्या जहनी तौर पे वो उनको अपनी गुलाम समझती है? ओके, अगर समझना है तो फिर भी उनको महीने का 1-1, 2-2 लाख रुपया उनकी तनख्वाह लगाओ, उनको इतने मालियत के हर महीने तोहफे तहफ दो, फिर उनसे तवक्को भी करो कि वो ओब्लाइज हों। आपने अपनी गाड़ी पे आए, खुद कपड़े पहने, खुद जेवर पहने, उनको क्या मिला? वो या तो आपकी इज्जत कर सकती हैं या आपको इग्नोर कर सकती हैं। अगर इन सारी बहनों ने आपको इग्नोर करना शुरू कर दिया आपकी इस बदतमीज़ी पे और बदतहजीबी पे, तो इतना याद रखिएगा, जब सारी बहनें ये अपने अपने घरों में ब्याही जाएंगी, स्टेबल हो जाएंगी, कभी ये मुड़ के भी आपकी तरफ नहीं देखा करेंगी। जहां आप हो, जिस घर में
تو وہاں آپ سے زیادہ ظاہر ہے جب آپ وہاں گئے تھے تو کمزور تھے، آپ کا سسرال آپ سے زیادہ تگڑا ہے، تو وہاں آپ کی حیثیت نوکروں والی ہوگی، آپ وہاں کا غصہ باہر آ کے نکالتے ہو۔ جن جن بچیوں کو کبھی اللہ تعالیٰ چھپڑ پھاڑ کے دے دے، یا جن بیٹوں کو کبھی اللہ تعالیٰ چھپڑ پھاڑ کے دے دے اور اپنے بھائیوں سے اچھا بنا دے سسرال کے اعتبار سے، انہیں سسرال والے گاڑی بھی دے دیں، گھر بھی دے دیں، اور بھی نعمتیں 100 ہوتی ہیں، کوئی فیکٹری کھڑی کر دیں، جاب اچھی دے دیں، یاد رکھیے گا یہ بخت آپ کے یا تو آپ کے ماں باپ کی دعاؤں سے بنے یا اللہ نے اپنی کمال مہربانی سے کیا۔ اس میں آپ کی اپنی کوئی کمال نہیں ہے کہ آپ کو ملکہ حسن کا مقابلہ جیت کے آئے تھے اور آپ کو یہ پوزیشن اور مقام مل گئی۔ اسی طور پہ بہت سی بچیاں، اچھا کچھ گھروں میں جینون یہ ہوتا ہے کہ کچھ لڑکیوں کے دل چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ دوسری کی نعمتوں کو ذرا ٹیڑھی آنکھ سے دیکھتی ہیں، بری نگاہ سے دیکھتی ہیں، نظر لگ جاتی ہے۔ لیکن اگر 4-5 بہنیں ایک سائڈ پہ ہیں اور آپ کے بارے میں وہ بدگمان نہیں ہیں، وہ آپ کو اپنا حصہ ابھی تک سمجھ رہی ہیں، لیکن آنے والے دن مجھے نہیں لگتا یہ جاری رہے گا، یہ نعمتیں آپ کے پاس رہیں، پر ان کو رکھنے یا سسٹین کرنے کا کچھ قیمت آپ کو بھی دینی پڑے گی۔ جیسے یہ کہا جاتا ہے نا، ٹاپ پہ جگہ خالی ہوتی ہے، جو اس پہ جانا چاہے اس کو ایفرٹ تھوڑی زیادہ کرنی پڑے گی، محبت زیادہ کرنی پڑے گی، باصلاحی زیادہ ہونا پڑے گا، محنت زیادہ کرنی پڑے گی تو ٹاپ پہ چلا جائے گا۔ لیکن اگر آپ کے پاس نعمتیں زیادہ آ گئی ہیں تو ہم نے تو ارب پتیوں کو خاک میں رلتے دیکھا ہے۔ یہ دولت کبھی کسی کی، جیسے کہتے ہیں جوا کسی کے نہ ہوا، ایسے یہ دولت بھی کسی کی نہیں ہوتی۔ یہ عہدے، منصب، یہ مقام، ایسی بہت ساری عورتوں کے بارے میں آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ایک رات وہ سوتی ہیں تو ملکہ ہوتی ہیں، اور اگلی جب صبح اٹھتی ہیں اور میاں ان کا مر جاتا ہے، کسی حادثے کا شکار ہو جاتا، تو وہی خاندان اس کو اس خاندان میں جوتوں میں ڈال ڈال کے دی جاتی ہے، اس میں وہ بے وقت ہو جاتی ہے۔ ہوتا کسی نہ کسی آپ کی غلطی اور کوتاہی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے پیاروں کی دعاؤں سے محروم ہو جاتے ہیں، جب آپ ان کی توجہ سے، ان کے خلوص سے محروم ہو جاتے ہیں، اصولاً تو جب جن لوگوں کو بھی، بلکہ آسان یہ سمجھیے، بیری کے جس ڈال پہ بیر زیادہ لگتے ہیں تو کیا وہ اوپر کو چلا جاتا ہے؟ ہمیشہ نیچے کو جھکتا ہے۔ جس پھلدار پودے پہ پھل زیادہ لگیں، بور زیادہ آئے، پھول زیادہ آئیں، وہ ہمیشہ نیچے کو جھکتا ہے، اور اس کا پھل دوسروں کے لیے ایکسیس میں ہوتا ہے۔ اگر آپ کی گاڑی ہے تو آپ اپنی بہن کے، باقی بہنوں کے بچوں کو بٹھا کے آپ کو سیر بھی کرانی چاہیے، ان کو شاپنگ پہ بھی لے جانا چاہیے، جو چیزیں انہوں نے نہیں دیکھی، جو مال انہوں نے نہیں دیکھے، جو شاپنگ کے اور برانڈڈ شاپس انہوں نے نہیں دیکھی، جہاں پہ آپ جاتے ہو وہاں جائیے اور 10-20 ہزار روپے خرچ کر دیجئے۔ یہ آسان رستہ ہے نظر سے بچنے کا بھی، بدگوانی سے بچنے کا بھی، اور بہنوں کو جو آپ سے شکوہ اور شکایت ہے کہ آپ کے اندر تکبر آ گیا ہے، ویسے اللہ معاف کرے۔ تکبر کے بارے میں نے ایک حدیث پڑھی تھی کہ تکبر صرف خدا کو زیب دیتا ہے، اور تکبر اس کی چادر ہے، جو اس کی چادر پہ پاؤں رکھتا ہے، یعنی متکبر ہونے کی کوشش کرتا ہے، تو میرا رب اس کو منہ کے بل گراتا ہے۔ کبھی سیانے کہتے ہیں یہاں سے ماتھے سے یوں پکڑ کے اس کو زمین چٹوا دیتا ہے۔ تو جو چیزیں آپ کی اپنی نہ ہوں، آپ کو ملی ہوں، اور بائی ڈیفالٹ ملی ہوں یا بائی چوائس بھی آپ کہہ لیں ملی ہوں، تو تب بھی ان پہ اپنے آپ کو ہمبل بناتے ہیں، اپنے آپ کو جھکاتے ہیں، عاجزی اور انکساری کی طرف لے کے جاتے ہیں، نہ کہ تکبر کی طرف۔ ممکن ہے آپ کہیں میں تو بالکل متکبر نہیں ہوں، لیکن کچھ تو ویوز آپ کے اندر سے ایسی نکل رہی ہیں جو آپ کی بہنیں تنگ ہو رہی ہیں، یا کچھ کیسز میں بھائی تنگ ہوتے ہیں، کچھ کیسز میں ماں باپ بھی تنگ ہوتے ہیں، کچھ کیسز میں دوست تنگ ہوتے ہیں۔ یہ جو تنگ کرنے کا سودا کسی کے اگر دل میں سما جائے تو پھر وہ سودا اس کا رہتا نہیں ہے، وہ اسے چھن جاتا ہے، کیونکہ پیچھے سے دعائیں ہٹ جاتی۔ اختر باز کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔